अहमदु नसल्ली अला रसूलिल करीम आकिबतुल लिलमुत्तकीन खातिमुन नबीयीन सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी तमाम बहनें? उम्मीद करती हूँ सभी खैर और आफियत के साथ होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं सबसे पहले कि हम तमाम बहनें इस क्लास में मौजूद हैं, जहाँ पर हम अपने रब का कलाम सीखने की कोशिश करते हैं। अल्लाह सुब्हाना तआला हम सब के लिए उसके कलाम को सीखना आसान फरमा दे, हम सब की हिफाजत फरमाए, आमीन या रब्बिल आलमीन। तो आइए, सबसे पहले आज जैसे कि तफसीर की क्लास है, तो मैं कुछ तिलावत के साथ यहाँ पर शुरू करूँगी और फिर इसकी तफसीर देखते हैं हम आज इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ बनी इस्राईल वबअसना मिनहुम इस्नई अशरा नक़ीबा वक़ाल अल्लाहु इन्नी माअकुम लइन अक़मतुमुस्सलात व आतयतुमुज़्ज़कात व आमनतुम बिरुसूली व अज़्ज़रतुमूहुम व अक़रदतुमुल्लाह क़रदन हसनन लियुकफ़्फ़िरन्न अन्कुम सय्यातिकुम वलउदखिलन्नकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार फमन कफर बाद ज़ालिक मिनकुम फ़क़द ضल सवाअ सबील। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो आइए चलते हैं, आज 12वीं आयत यानी 12th आयत से शुरू करेंगे। 11वीं आयत तक हमने मुकम्मिल कर लिया है सूरे अल माइदा, 5th चैप्टर ऑफ द कुरान। तो आज हम क्या देखेंगे? 2 रुकू तो देखे हमने अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम इस रुकू में क्या देखते हैं, कौन सा टॉपिक है? क्योंकि हर रुकू में, जैसे मैंने बताया, हर रुकू एक टॉपिक कवर करता है। तो यहाँ पर आज हम बनी इसराइलियों की तरफ वापस आ गए हैं। जैसे कि मैंने लास्ट में जब 11th आयत पढ़ी थी, तो वहां पर भी मैंने यही, अल्लाह ताला ने अपना एक मोड़ यहाँ पर दिया था कि अब हम किस तरफ चले जाएंगे नेक्स्ट आयत के अंदर, नेक्स्ट रुकू के अंदर हम किस तरफ मुड़ेंगे। तो हमने लास्ट में 11th रुकू से हमें यहाँ पर सिग्नल मिल चुका था, यानी हम बनी इसराइलियों के तरफ मुड़ने वाले हैं। अभी उनकी कमियां, उनकी खामियां, उनके बदआमालियां, उनके नाफरमानियां, ये तमाम चीजें अब इंशाल्लाह हम मोस्टली कवर करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर जब सबसे शुरू होती है उसका मैं तर्जुमा करूंगी 12th आयत का। तो 12th आयत का अल्लाह फरमाता है यहाँ पर, और अल्लाह ने बनी इसराइल से अहद लिया। गौर करें, जब मैं तर्जुमा पढ़ती हूँ तो फिर उसी का एक्सप्लेनेशन भी दूंगी इंशाल्लाह। और हमने उनमें से 12 सरदार मुकर्रर किए, यानी बनी इसराइलियों में से 12 सरदार मुकर्रर किए। और अल्लाह ने फरमाया, मैं तुम्हारे साथ हूं। यानी 12 मुकर्रर किए, नकीब जिसको कहते हैं, निगरान जिसको कहते हैं, यानी गिरोह जो होता है उनका निगरान। तो इसको अल्लाह ताला ने क्या कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूं। अगर तुम, कब साथ हैं? अल्लाह आगे फरमा रहा है, अगर तुम नमाज कायम रखोगे, अगर तुम ज़कात दोगे, मेरे रसूलों पर ईमान लाओगे, इनकी मदद करोगे और अल्लाह को अच्छा कर्ज दोगे। यानी अल्लाह ताला कहता है मैं तुम्हारे साथ हूं। लेकिन
किन शर्तों पे साथ हूं। अल्लाह ये बता रहा है यहाँ पर क्लियरली कि तुम्हें सबसे पहले नमाज कायम करनी है, सबसे पहला पॉइंट। फिर जक़ात देनी है तुम्हें माल की। फिर मेरे रसूलों पर ईमान लाना है, जितने मैं रसूल भेजूंगा। फिर उनकी मदद भी करनी है उन रसूलों की। और अल्लाह को अच्छा कर्ज दोगे तो अल्लाह ने क्या कहा फिर आगे जाकर, तो मैं तुम्हारी बुराइयां मिटा दूंगा और तुम्हें ऐसे बागों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं। फिर तुम में से जो इसके बाद कुफ्र करेगा तो यकीनन वो सीधे रास्ते से भटक गया। ये है टोटल 12th आयत के अंदर अल्लाह ने बयान किया है। अब इसकी तफसीर देखते हैं अल्लाह क्या कहना चाहता है यहाँ पर। यहाँ पर बनी इसराइलियों के साथ अल्लाह के जो किए गए वादे हैं, आहद हैं, जो एग्रीमेंट है, वो अल्लाह ताला यहाँ पर बयान कर रहा है टोटल। तो बनी इसराइलियों से कौन सा आहद लिया था अल्लाह ने? देखिए अल्लाह शुरू में क्या कहता है, अखद अल्लाह मीसा का बनी इसराइल, यानी अल्लाह आहद याद करा रहा है बनी इसराइलियों को कि, और ये भी अल्लाह ताला वहां पर क्या कह रहा है उसके बाद में, आहद याद कराने के बाद वो बासना मिनहुम अस्नई अशरा नकीबा। नकीब मतलब निगरां, देख रेख करने वाला। अब नकीब जो वर्ड आया है ये नॉर्मल वर्ड नहीं है। अभी देखिए मैं भी निगरां हो सकती हूँ, हमारे अंदर हमारे फादर पेरेंट्स निगरां हो सकते हैं, हमारे बहुत सारे कदम कदम पर हमारे यहाँ पर दुनिया में भी निगरां। लेकिन यहाँ पर नकीब यानी ये खास वर्ड है। निगरां स्पेसिफिक वर्ड है हमारे अरबिक के अंदर। वो आगे मैं इंशाल्लाह उसका बयान करूंगी। तो अल्लाह ताला क्या कहता है कि मैंने तुम्हारे अंदर बनी इसराइलियों के लिए 12 कबाइल बनाए। ये हम में से कोई भी स्टोरी जानता है मूसा अलैहिस्सलाम की तो वो बिल्कुल सुन चुका होगा कि किस तरह से 12 कबीले यानी कौम, उनके टोटल कौम के 12 कबाइल बनाए अल्लाह ने और उनके लिए 12 चश्मे भी मुकर्रर किए। हर एक को एक चश्मा दिया, सो एंड सो। और उनके लीडरान को नकीब कहा गया। तो यह बनी इसराइल के 12 कबाइल में से हर कबीले के लिए एक सरदार मुकर्रर किया अल्लाह ने। ताकि क्या, क्यों सरदार मुकर्रर किया? ताकि हर कबाइल को वो जो सरदार है उनकी रहनुमाई करे, उनको गाइड करे और अल्लाह के अहकाम पर अमल करने की उन्हें यानी कोशिश कराएं। यानी एक होती है ना कि फौरन किसी सरदार की बात पर हर एक चल नहीं पड़ता। लेकिन अल्लाह ने ये देखा कि हर जो कबाइल था, हर एक कबीले को अल्लाह ने एक सरदार मुकर्रर किया जिसको अल्लाह ने यहाँ नकीब कहा। और ये नकीब क्यों मुकर्रर किया? ताकि वो इनको गाइड करें कि अल्लाह के अहकामों पर वो किस तरह से चलें। तो उनको, उस सरदार को लुक आफ्टर करना था कि इनके जो कबाइल के लोग हैं अल्लाह का जो भी फरीजा है, जो भी शराइत है, उस पर अपनी जिंदगी जिए, ना कि अपनी मनचाही जिंदगी जिए, जो मर्जी आए सो करे। नहीं, देखिए 12 कबाइल बनाने के बाद उनको अल्लाह ने अलग अलग सरदार दिए। एक सरदार नहीं दिया 12 कबीलों को चलाओ बोल के। अलग अलग कबाइल को चलाने के लिए अल्लाह ने नकीब मुकर्रर करे। फिर अल्लाह ताला आगे क्या कहता है देखें, कहता है वकाल अल्लाह इन्नी माअकुम, कि मैं तुम्हारे साथ हूं। यानी ये तमाम चीजों को करने के बाद अल्लाह कहता है मैं तुम्हारे साथ हूं, तो तुम्हें कोई डरने की जरूरत नहीं। लेकिन कब मैं तुम्हारे साथ हूं? लइन अकम तुम सला, तो शराइत पर अल्लाह ने उनको कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूं। क्या करना है तुम्हें? बस तुम्हें एक तो नमाज कायम करनी है, सला। फिर जक़ात देनी है तुम्हें माल की। वो आते तुम जका, आती है ना देना, माल देना। वह आमन तुम बिरसूली, और ईमान किस पर लाओ? मेरे रसूल पर।
जो मैंने रसूल तुम्हारे लिए भेजा है उस पर तुम क्या करो, ईमान लाओ और उनकी मदद भी करो। मेरे जो रसूल हैं उनकी मदद भी करो और अल्लाह की राह में खर्च करो। वो अजर तुमुहुम अकरत तुमुल्लाह करदन हसना, यानी अल्लाह ने जो तुम्हें दिया है, जो माल तुम्हें दिया है, उसको खर्च करो तो वो उनके साथ होगा। कौन? अल्लाह उनके साथ होगा। और अल्लाह फिर क्या करेगा? अगर ये तमाम चीजें जो शराइत मैंने बयान किए, अगर ये बनी इसराइली इस पर चलते हैं, ये कबाइल, ये तमाम कबीले वाले इस पर चलते हैं अल्लाह ताला की शर्तों पर, तो फिर अल्लाह कहता है मैं क्या करूंगा, मैं उनकी मगफिरत करूंगा। फिर क्या अल्लाह ने कहा, देखे, लहू का फिरन अनकुम सयातिकुम, मैं उनके बुराइयां उनसे दूर कर दूंगा, उनको उनकी मगफिरत करूंगा। और फिर वलउदखिलन्नकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, यानी मैं उनको दाखिल करूंगा जन्नतों में। कैसी जन्नतों में? जिनकी नीचे नहरें जारी हैं, ऐसी जन्नतों में मैं उनको दाखिल करूंगा। अगर ये तमाम शर्तों पर अगर हम जीते हैं तो। वो तो बनी इसराइल के लिए था, लेकिन आज हमारे लिए भी ये शराइत अभी भी हैं और कयामत तक रहने वाले हैं। कि अल्लाह ने क्या कहा, अपने रसूलों की मदद करो। उन वो रसूलों की मदद कैसे होगी? वो जो इल्म हमें देते हैं, जो गाइडेंस हमें देते हैं, जो रास्ते वो हमें दिखाते हैं, उस पर हमें चलना है। बिना चूं चराए करे हुए कोई मुसीबत खड़े किए बगैर हमें उनके शराइतों पर अमल करना है। तो ये चीज करोगे तो अल्लाह कहता है मैं तुम्हें जन्नतों में दाखिल करूंगा और मैं तुम्हारे साथ हूंगा। और फिर यहाँ पर आगे क्या हुआ देखे, फमन कफरा बाद जालिका मिनकुम फकद दल्ला सवा सबीर। बाद में अल्लाह कहता है अगर वो आहद को तोड़ेंगे, जो भी अहद उन्होंने किया है, एग्रीमेंट मुझसे किया हुआ है, वादा मुझसे किया हुआ है, अगर वो तोड़ेंगे और कुफ्र करेंगे यानी इनकार करेंगे, तो वो सीधे रास्ते से हट जाएंगे। यानी सीधा रास्ता कौन सा, अल्लाह ने बता दिया बनी इसराइलियों को। और फिर अगर वो नहीं मानते, कुफ्र करते हैं, इनकार करते हैं, तो दैट मीन्स वो सीधे रास्ते से हट गए हैं। और सीधे रास्ते से हटेंगे तो क्या होगा फिर? जो अल्लाह की मेहरबानियां हैं, जो अल्लाह की रहमतें हैं, उनसे वो क्या होंगे? महरूम होंगे। नेचुरली अल्लाह की ब्लेसिंग से महरूम हो जाएंगे। सीधे रास्ते पर रहोगे तो हमें सब कुछ मिल जाएगा, दुनिया में भी मिलेगा, आखिरत में भी मिलेगा। लेकिन दुनिया में हम फिर इधर उधर देखेंगे, मेढ़े रास्ते देखेंगे और सही रास्ता जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया उस पर नहीं चलेंगे, तो फिर अल्लाह कहता है कि वो मेरी रहमत से महरूम हो जाएंगे। तो ये आयत हमें क्या बताती है? यहाँ पर 12th आयत खत्म हो रही है, सवा सबील, यानी सीधे रास्ते से वो भटक गए हैं। ये आयत हमें बताती है कि अल्लाह से किए हुए या अल्लाह ने हमसे किए हुए वादे क्या हैं? सच्चे हैं। मगर इंसान को उन पर अमाल, अपने ईमान का अमाल में इखलास पैदा करना है, प्योरिटी जिसको कहते हैं, खुलूस नीयत जिसको कहते हैं, उससे इंसान का ईमान क्या है, कैसा होना चाहिए? खुलूस नीयत भरा होना चाहिए। और ताकि वो अल्लाह को राजी कर सके, यानी ऐसे अमल करें कि अल्लाह उनसे राजी हो जाए। तो यही अहमियत है कि अल्लाह के कहे पर, अल्लाह के जो वादे हैं उस पर हमें चलना है। बिना चूं चराए के हमें पता चला ये रास्ता सीधा है, बस चल पड़ो, फिर मत देखो आगे पीछे दाएं बाएं मत देखो। जो सही रास्ता अल्लाह तक जाता है उसी रास्ते पर चलो। क्यों? क्योंकि सीधा रास्ता वही है जिस पर शैतान बैठा हुआ है। और शैतान ने वादा किया है कि मैं, अल्लाह से वादा किया कि मैं तेरे सीधे रास्ते में बैठूंगा। क्यों? टेढ़े रास्ते में क्यों नहीं बैठूंगा?
क्योंकि टेढ़े रास्ते में ऑलरेडी वो मेरे हो चुके हैं। अब मेरे कौन नहीं है जो सीधे रास्ते पर चलना चाहते हैं? वो मेरे तो नहीं है, मेरे गिरोह के तो नहीं है, शैतान जानता है। अब उनको अपने गिरोह में शामिल करने के लिए अल्लाह से वादा किया कि मैं तेरे सीधे रास्ते में बैठूंगा। अब ये ना समझो कि शैतान टेढ़े मेढ़े रास्ते जो है हमारे दुनिया में उन पर बैठा हुआ है, वो वहां बैठा हुआ नहीं है। क्यों? वो ऑलमोस्ट शैतान के गिरोह के हैं। टेढ़े मेढ़े रास्ते जो दुनिया के जा रहे हैं उन पर ऑलमोस्ट वो सारे शैतान के गिरोह में शामिल हो चुके हैं। लेकिन सीधे रास्ते वाले अल्लाह की तरफ जाना चाहते हैं, उनको मैं रोकूंगा। तो ये हमें समझना चाहिए कि सीधा रास्ता आसान नहीं है, बहुत सारे रोड़े हैं सीधे रास्ते में। तो हमें ये देखना होगा कि कितनी सारी आजमाइशें आएंगी हमारे सीधे रास्ते में, तब जाकर समझोगे कि ये सीधा रास्ता है। सीधा रास्ता हमारे लिए रास्ता आसान नहीं है बिल्कुल भी। तो ये हमें समझना चाहिए, और सीधा रास्ता कौन सा है और हमें इस पर किस तरह से चलना चाहिए, ये हमें सीखना है। ऐसे नहीं कि हम ऑलमोस्ट सीख कर आए हैं और अब हम आसानी से चल रहे हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हमें सीधा रास्ता सीखना पड़ेगा, और सीधा रास्ता सिर्फ और सिर्फ कुरान गाइड करेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें गाइड करेगी या तो कुरान, ये दोनों चीजों से हमें सीधा रास्ता मिलने वाला है। तो हम आगे चलते हैं। 13 आयत, 13 आयत क्या कहती है देखें। फिर चूंकि इन्होंने अपने आहद को तोड़ डाला, यानी नेचुरली जितने भी आहद करे बनी इसराइलियों ने क्या करे, तोड़ के डाले, पीठ पीछे डाल दिए। तो ये अल्लाह यहाँ नेक्स्ट आयत में फरमा रहा है, क्योंकि इन्होंने अपने आहदों को तोड़ डाला इसलिए हमने क्या, उन पर लानत की। मीसाक, फबीमा नकदीहिम मीसाक, यानी काट डाला मीसाक को, अपने अहद पैमान को। तो लअन्नाहुम, तो मैंने, अल्लाह ने इन पर लानत की और इनके दिलों को सख्त कर दिया। वो जालना कुलूबहुम कासिया, कासिया यानी सख्त, पत्थर जैसे। तो अल्लाह कहता है इन्होंने अहदों को तोड़ा मेरे साथ, मेरे किए हुए वादों को तोड़ डाला, इसलिए इनके दिल क्या हुए, सख्त हो गए, और वो कलमात को इनके मौके से बदल देते हैं। युहर्रिफून अल कलिमा अम मवादीही, यानी जो अल्लाह ताला ने उतारे हैं आयतें, उनके जो लफ्ज हैं उनको इन्होंने क्या किया, तब्दील कर दिया। हर्रिफ, हर्रिफूना, तब्दील कर दिया अल्लाह के कलाम को, माने कुछ का कुछ कर दिए, किधर के किधर लेके गए, इधर से उठा उधर, यानी मन चाहे तरीके से उनके मीनिंग्स को बदल डाला। और फिर जिन बातों की इन्हें नसीहत की गई थी उनका एक बड़ा हिस्सा भुला बैठे। और फिर अल्लाह क्या कहता है देखे, वो नसु हज़्ज़ा मिम्मा ज़ुक्किरू बिही, वो नसु, भुला दिया, हज़्ज़ा एक हिस्सा, बड़ा हिस्सा, ज़ुक्किरू बिही, जो अल्लाह ने इन बनी इसराइलियों को नसीहत करी थी उसका बड़ा हिस्सा ये भुला बैठे। भुलाना यानी मत, अभी उनको याद भी नहीं कि अल्लाह ताला ने क्या नसीहत की थी। भुला बैठे, पीठ के पीछे डाल दिया, और अपनी मन चाही, अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी जीने लगे। तो अल्लाह ताला क्या कहता है देखें यहाँ, वला तजालू तत्तलिउ अला खाइना, फिर क्या कहता है, इनका एक बड़ा हिस्सा भुला बैठे और तुम इनमें से हमेशा किसी न किसी खयानत पर मतला होते रहे, सिवाय चंद लोगों के। यानी फिर तुमने खयानत करी। खयानत करना क्या, अल्लाह ने एक एडवाइस करा था उन्हें कि किस तरह से जिंदगी चलो, तो इन्होंने उसको पीठ पीछे डाल दिया। जब अल्लाह की बातों को पीठ पीछे डालना मतलब खयानत करना, तो ये इन्होंने खयानत कर दी। तो फिर क्या है, सिवाय चंद लोगों के, यानी ऐसे नहीं कि टोटल, इन टोटल सभी नहीं फिर गए बनी इसराइलियों के, सिवाय चंद लोगों के, बहुत मुट्ठी भर रहे जो अल्लाह की शर्तों पर जिंदगी जीने वाले और रसूलों को मानने वाले, मुट्ठी भर रहे, बाकी सारे फिर गए। आज हमारी भी दुनिया में ऐसे ही है ना। हम क्या देखते हैं, सही रास्ता कौन सा है हम कैसे फाइंड आउट करते हैं आज?
ہم دیکھتے ہیں دنیا میں کون کیا کر رہا ہے، کون زیادہ لوگ عمل کر رہے ہیں کس چیز پر، اور پھر ہم سمجھتے ہیں ہاں یہ تو سبھی کر رہے ہیں، یہ تو اتنے سارے لوگ یہ چیز کر رہے ہیں۔ ہمارے رسم دیکھو، رسمات دیکھو ہمارے، چاہے موت مٹی ہو، پیدائش ہو، اور شادیاں ہو، کچھ بھی ہو، ہم کیا دیکھتے ہیں؟ ہم دنیا والوں کو دیکھتے ہیں کہ کیا چیز کر رہے ہیں۔ ہم کبھی بھی یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کیا کہتا ہے، حدیثیں ہماری کیا کہتی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، صحابیہ ہمارے صحابات جو ہیں، خلفائے راشدین، تابعین، تبع تابعین، یہ سلسلہ علماء ہمارے، انہوں نے کیا کہا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں دنیا میں کیا زیادہ ہو رہا ہے، وہی سچا ہے، وہی دین ہے، وہی صحیح طریقہ ہے۔ اللہ کہتا ہے اللہ کے راستے پر چلنے والے صرف مٹھی بھر لوگ ہیں، سارے نہیں۔ جو زیادہ کر رہا ہے، قرآن میں اور آئے گا آگے جا کر، جو چیز زیادہ ہو رہی ہے دنیا میں وہ کبھی بھی صحیح نہیں ہو سکتی، کیونکہ صحیح چیز پر صرف مٹھی بھر لوگ ہیں۔ تو یہ بھی ہمیں سمجھنا چاہیے۔ تو یہ لوگ خیانت کرتے ہیں سوائے چند لوگوں کے، بس انہیں معاف کر دو۔ پھر جو ٹھیک ہیں لوگ، جو سچے لوگ ہیں، اللہ کے راستوں پر چلنے والے لوگ ہیں، اللہ ان سے کہہ رہا ہے کیا کرو، انہیں معاف کر دو۔ اب تمہارے کہنے سے، میرے کہنے سے مانتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں، سوچتے نہیں ہیں، چھوڑ دو ان کو میں دیکھ لوں گا۔ اللہ کا کہنا یہی ہے ہمیں، ایسا نہیں کہ ہم ان کا ہاتھ پکڑ کر کہیں یہ تم صحیح راستے پر نہیں ہو، تم غلط راستے پر چل رہے ہو۔ ہمیں فورس نہیں کرنا، ہم سیدھے راستے ہم بتا سکتے ہیں، فورس نہیں کر سکتے۔ لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر فورس نہیں ہے، بالکل کسی کو بھی فورس کے ساتھ دین میں نہیں لایا جا سکتا۔ ہمیں بس بولنا ہے کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے۔ تو سوائے چند لوگوں کے اللہ کہتا ہے تمہیں انہیں معاف کرنا ہے اور درگزر کرنا ہے۔ کیوں؟ اللہ بھی یہی کرتا ہے ہمارے ساتھ۔ دیکھیں ہم کہتے ہیں نا وہ غلط کرتے ہیں کام، تو اللہ انہیں کیوں نہیں پکڑتا، کیوں فوراً پنشمنٹ نہیں دیتا؟ یہ اللہ کی سنت ہے ہی نہیں نا۔ اللہ اگر ایسے کرے کہ جو غلط کرے، نافرمانی کرے، اسے پکڑے اور اس کو پنش کرے، تو پھر دنیا میں کوئی بچے گا ہی نہیں نا۔ پھر اللہ کا مقصد ہی فوت ہو گیا دنیا کا۔ پھر اللہ کس کی آزمائش کرے گا؟ تو اللہ نے یہ دنیا بنائی ہے ہمیں آزمانے کے لیے۔ جو اس آزمائش سے نکل گیا، پاس ہوا، سمجھو کہ وہ فلاح پا گیا۔ لیکن یہاں پر اللہ کہتا ہے اگر کوئی ہے جو غلط راستوں کو چھوڑنے تیار نہیں، تو کہتا ہے اللہ تم انہیں معاف کر دو، چھوڑ دو، درگزر کر دو۔ بے شک کیا ہے، تم اگر ایسا کرو گے، تم اگر اچھے لوگ ہو اور تم فتنہ فساد نہیں کرو گے، تو تمہیں کیا کروں گا میں؟ بے شک اللہ کیا ہے، جو احسان کرنے والوں کو اللہ کہتا ہے پسند کرتا ہوں میں۔ دیکھو فافو انہم واسفہو، کہ تم انہیں معاف کر دو اور درگزر کر دو۔ یعنی بتایا نا آپ نے انہیں، سمجھایا نا صحیح راستہ، اب چھوڑ دو ان کو۔ چلنا نہیں چلنا ان کی مرضی، کیونکہ اللہ ہماری مرضی تو دیکھنے آیا ہے نا۔ اس دنیا میں ہمیں کیوں بھیجا ہے؟ ہماری مرضی، کیونکہ ہمیں خود مختاری دی ہے اللہ تعالیٰ نے، تو ہماری مرضی شامل حال ہونی چاہیے ہر عمل کے اندر۔ میں ہاتھ پکڑ کر یہ صحیح طریقہ، یہ تو کر، ایسے میں نہیں بول سکتی کسی کو بھی، غلط ہوگا یہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے ایسے ہی الرٹ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت دکھی ہوتے تھے کہ یہ جنت کے راستے پر کیوں نہیں چل رہے ہیں، میری بات کیوں نہیں سن رہے ہیں، پریشان، راتوں کو نہیں سوتے تھے، اللہ سے دعائیں کرتے تھے۔ تو اللہ نے کیا کہا، اے نبی کیا تو ان کے لیے اپنی جان ہلاک کر ڈالے گا؟ یہ راستے پر نہیں چل رہے سیدھے، تو کیا تو اپنی جان ہلاک کر ڈالے گا؟ تیرا کام کیا ہے؟ نبی کو بتایا گیا، واضح کیا گیا، تمہارا کام ہے بتا دینا، بس صحیح راستہ بتا دینا، باقی چھوڑ دو ان کو۔ وہ اس راستے پر چلتے ہیں یا نہیں چلتے ہیں، کل تم پوچھے نہیں جاؤ گے، تم پکڑے نہیں جاؤ گے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا۔ تو ہم بھی سبھی دائی ہیں آج۔ اگر صحیح راستہ ہمیں معلوم ہے اور ہم خود چلتے ہیں اس راستے پر، تو ہمیں وہ راستہ دوسروں کو بھی بتانا ہے۔ ایسے نہیں کہ جو راستہ میرے لیے صحیح ہے وہ دوسروں کے لیے نہیں ہے۔
تو یہ غفلت ہم بالکل بھی برت نہیں سکتے. جو راستہ صحیح ہے آپ کو لگتا ہے اس پر اور لوگوں کو لانا ضروری ہے, لیکن کیا, تبلیغ کرو بس, بولنا ہمارا کام ہے, چلنا نہ چلنا ان کو چھوڑ دو, اور اللہ سے دعا کرو کہ اللہ ان کو صحیح راستے پر چلائے. یہ ہمارا, ہم دائیوں کا کام ہے. تو اللہ تعالیٰ یہی کہتا ہے, یہاں پر تفسیر کیا ہے دیکھیں, یہاں اسرائیلیوں کی نافرمانی اور عہدوں کو توڑنے کے بارے میں بیان کیا ہے اس آیت کے اندر. تو یہاں پر دیکھیے بنی اسرائیل نے بار بار اللہ کے ساتھ عہد کو توڑا. ہم جتنے بھی قرآن کے ساتھ ہیں ابھی تک, وہ سبھی جانتے ہیں کہ بنی اسرائیلیوں کے ساتھ اللہ کے ساتھ کتنے عہد کیے, کتنے ایگریمنٹس ہوئے, سبھی جانتے ہیں کتنے ایگریمنٹ, عہد و پیمان انہوں نے توڑ ڈالے. یہاں پر عہد کرتے پیچھے سے چھوڑ دیتے, یہاں سے ایگریمنٹ کرتے پیچھے سے توڑ ڈالتے, چھوڑ ڈالتے, کاٹ ڈالتے. تو اس طرح سے ہم ابھی تک کتنے نہ جانے ان کے عہد و پیمانوں کو جان چکے ہیں. تو اللہ یہی کہتا ہے کہ یہ تو ان کی عادت ہی ہے بار بار عہدوں کو توڑنا. تو جس کے پاداش میں اللہ نے ان پر کیا کری, لاسٹ میں لعنت کری اللہ نے. اور کتنا برداشت کرے گا کوئی, ان کی تو حد ہی نہیں ہے بنی اسرائیلیوں کی, جو انہوں نے عہد و پیمانوں کو توڑا ہے. تو اللہ نے ان پر کیا کرا, ان کی وجہ سے, یہ برائی کی وجہ سے اللہ نے ان پر لعنت کی اور ان کے دل بھی سخت کر دیے. ابھی اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا, دروازہ بند کر دیا ان کے لیے. اب نو چانس, ایک تھوڑا آزمائش کا, آزمانے کا چانس ہوتا ہے, ایک ٹائم لمٹ ہوتی ہے. اگر اللہ نے بالفرض ناراض ہو کے دروازہ بند کر لیا, پھر تم لاکھ جا کر دروازے کو مارو, لیکن وہ دروازہ کھلنے کا نہیں. کیوں؟ ہم بولتے ہیں نا اللہ اس کی سمجھ میں کیوں نہیں آتا, یہ ابھی بھی ویسی کے ویسی ہے, کیوں؟ اس کو اتنی بار کہا یہ صحیح نہیں, یہ غلط ہے, یہ سو اینڈ سو, لیکن یہ سمجھتی کیوں نہیں. ہمارے عموماً ہم سنیں گے یہ بات, تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے یہ اللہ کی ناراضگی ہے, یہ اللہ کی لعنت ہے ایسے لوگوں پر جو ایسے چیزیں سن کر بھی سچائیوں پر نہیں آتے. تو اللہ ان کے دلوں کو سخت کر دیتا ہے. دیکھو ایک مٹھی نرم ہوتی ہے, ایک مٹھی سخت زمین ہوتی ہے. تم سخت مٹھی پر پانی ڈالو اور نرم مٹی پر پانی ڈالو, کون سی مٹی جذب کر لے گی پانی کو؟ ظاہر ہے نرم مٹی. سخت مٹی پر پانی کیا ہوگا, ادھر سے ادھر ہو جائے گا لیکن اندر نہیں جائے گا. تو یہی مثال ہماری بھی ہے. ہمارے دلوں کو اللہ تعالیٰ جب سخت کرتا ہے تو ہمیں کوئی چیز سمجھ نہیں آتی, کوئی اچھائیاں نظر نہیں آتی ہمارے. تو اللہ تعالیٰ کا کام ہے یہ, کسی اور کا نہیں. یعنی ان میں قبول حق کی صلاحیت گم ہو جاتی ہے. حق کو تسلیم کرنا ان کے قابو میں نہیں رہتا پھر. اوکے, یہ صلاحیت ہے, یہ اللہ کی طرف سے دی گئی ہے. اگر آج بھی ہم سچے راستوں کو, صحیح راستوں کو اگر پہچانتے ہیں, شکر کریں اللہ کا, کیونکہ اس نے ہمارے دروازے ابھی بند نہیں کرے. ٹھیک ہے, تو یہ اللہ کی طرف ہے کہ اللہ کس کے دلوں کو نرم رکھتا ہے اور کس کے دلوں کو سخت کرتا ہے. وہ اللہ کے احکامات میں تحریف کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی دیکھیں یہ کیا بولتے ہیں, ان کے جو تحریف کرتے تھے, تبدیل کرتے تھے الفاظوں کو. اللہ تعالیٰ یہاں پر بتاتا ہے کہ وہ میرے الفاظ جو ہیں ان کے معنی مفہوم بدل ڈالتے تھے. یعنی جو معنی ہے وہ چھوڑتے نہیں تھے, کچھ اور معنی بنا دیتے تھے. اس طرح سے تبدیل کرتے تھے, یا الفاظوں کو ادھر کا ادھر کر دیتے تھے. یعنی اصل مفہوم بدل دیتے تھے یا انہیں غلط طریقے سے بیان کرتے تھے. یعنی صحیح میننگ نہیں بتاتے تھے. کیوں صحیح میننگ بتائے تو آپ سمجھ جاؤ گے نا. تو اس لیے یہ نہ سمجھو, آپ کو بھٹکا دیتے اس طرح سے باتیں کر کر, کچھ کا کچھ میننگ بتاتے تھے. یہ ان کا رویہ تھا بنی اسرائیلیوں کا. پھر وہ نصیحت کو فراموش کر دیتے تھے. کوئی نصیحت کرو آپ ان کو, وہ کبھی بھی نصیحتوں کو مانتے نہیں تھے اور ان پر عمل نہیں کرتے تھے, جس کی وجہ سے ان میں سے اکثر خیانت کرتے تھے لوگ. خائنین, دیکھا یہاں پر آیا ہے تتلیو علی خائنہ, تو ان میں سے اکثر کیا کرتے تھے, خیانت کرتے تھے.
تو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم اور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو نصیحت کری پھر کہ ان کے رویے کے باوجود تمہیں صبر کرنا ہے. اگر بالفرض تمہارے سامنے آپ کے رشتہ دار بھی کیوں نہ ہو، اگر وہ آپ کا کہا نہیں مانتے، آپ کا دکھایا راستے پر وہ نہیں چلنا چاہتے، تو پھر آپ ان کو چھوڑ دو. آپ کے بس میں نہیں ہے یہ. آپ صبر کریں، بس ہمارا ایک ہی کام ہے، ہم صبر کریں اور انہیں معاف کر دیں، چھوڑ دیں، انہیں درگزر کر دے. کیونکہ اللہ کیا ہے، ہمیں پسند کرے گا، ان کو نہیں. اللہ ہمیں پسند کرے گا. ہم نے کیوں چھوڑ دیا ان کو؟ کیونکہ ہم وہ فتنے فساد نہیں چاہتے. ہم وہ لوگ ہیں جو پیس چاہتے ہیں، امن چاہتے ہیں. ہم یہ چھوٹے چھوٹے موٹے لڑائیاں، سچی صحیح راہ، سیدھا راستہ، غلط راستہ بول کے فتنے فساد نہیں کھڑا کر سکتے گھروں کے اندر. تو ہمیں صبر کرنا ہے، چپ چاپ اللہ سے دعا کرنا ہے اور انہیں معاف کرنا ہے. تو یہاں پر ہمیں سبق کیا ملا؟ کہ عہدوں کو نہیں توڑنا. جو تم وعدے کرتے ہو، اللہ سے وعدے ہونے دو یا اپنے کوئی خاص لوگوں سے وعدے ہو، کبھی بھی نہیں توڑنا. امانت میں خیانت نہیں کرنا کبھی بھی. یعنی جو ایڈوائسز کوئی بھی دیتا ہے آپ کو، اچھے ایڈوائسز، وہ بھی امانتیں ہیں آپ کے لیے. ان میں بھی خیانت نہیں کرو کبھی بھی. اور کوئی چیز اپنے طرف سے نہیں بدلو. کسی میننگ کو کچھ کا کچھ بیان مت کرو. میری مرضی کے مطابق اس کو چینج نہیں کرو، یہ بھی تم نہیں کر سکتے. اور اس طرح سے کرو گے، آپ تحریف کرو گے کچھ بھی، تو تمہارے دل سخت ہو جائیں گے. تو اللہ کے احکامات کو صحیح طور پر سمجھنا چاہیے. اللہ جو کہتا ہے، جو آرڈرز ہمیں دیتا ہے، ان کو صحیح طریقے سے ہمیں سمجھنا اور اس پر فوراً عمل کرنا ہے. اگر مجھے آج پتا چلا، پہلے نہیں پتا تھا، مجھے آج پتا چلا کہ فلانی چیز میں کرتی ہوں غلط ہے، اور اللہ کہتا ہے یہ چیز نہیں کرو، تو پھر میری زندگی میں آئندہ وہ مسٹیک نہیں ہونی چاہیے. اپنی فوراً اصلاح کر لینی چاہیے. یہ ہے سچا پکا جو مومن مسلمان. تو اللہ جو کہتا ہے اس پر ہمیں سمجھ کر اس پر عمل کرنا ضروری ہے. اور معافی، ہمیشہ معافی، درگزر کرنا. لڑائی جھگڑے بالکل اللہ کو پسند نہیں ہے. یہ برتری، ہمارے اخلاق کی برتری ہے. اگر کوئی معاف کرتا ہے کسی کو، جھکتا ہے کسی کے سامنے، جھکنے کا مطلب وہ نہیں ہے ہم کسی کے سامنے جھک بھی نہیں سکتے، یہ تو ہم سب کو پتا ہے. جھکنے کا مطلب ہے کہ اگر بالفرض سامنے والا صحیح بھی ہے تو بھی ہمیں چپ رہنا ہے. تو یہاں پر اللہ یہ کہتا ہے، دیکھیں کہ معافی اور درگزر کا معاملہ یہ ہمارے اخلاق بتاتا ہے، ہمارے اخلاق ظاہر کرتا ہے کہ ہم کیسے ہیں. تو یہی ہے نا، دنیا میں بھی یہی ہمیں دکھانا ہے کہ ہم مسلمان کیسے ہیں. ہمیں ہر جگہ پر صبر کا مظاہرہ کرنا ہے، ہمارے اخلاق واضح کرنے ہیں کہ who is مسلم، مسلمان ہے کون. ہمیں دیکھتے ساتھ ہی ان کو سمجھ آنی چاہیے یہ مسلمان ہے. ابھی ہم ہمارے پیشانی پر، ماتھوں پر لکھیں گے، بورڈ لگائیں گے تو نہیں کہ میں مسلمان ہوں. مسلمان عموماً بہت زیادہ نہیں سمجھ میں آتا، لیکن وہ اخلاق سے پہچانے جانے چاہیے. اور یہ اخلاق کی برتری ہے کسی کو معاف کر دینا، اور اللہ ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے. تو یہ ہوئی 13 آیت. آگے 14 آیت دیکھیں کیا کہتی ہے. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں، ہم نے ان سے بھی عہد لیا تھا، مگر انہوں نے اس نصیحت کا ایک بڑا حصہ بھلا دیا جو انہیں دی گئی تھی، تو ہم نے ان کے درمیان قیامت کے دن تک دشمنی اور بغض ڈال دیا، اور ان قریب اللہ انہیں ان اعمال کی خبر دے گا جو وہ کرتے رہے دنیا میں. تو یہاں پر دیکھیں آیات، جو نصارہ یعنی کرسچنز، نصارہ بولتے ہیں نا کرسچن، عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے عیسائی، ان کی عہد شکنی یعنی انہوں نے جو وعدہ خلافی کری، وعدوں کو، عہدوں کو توڑا، ان کے بارے میں یہ آیت اب بتاتی ہے. پہلے تو بنی اسرائیل کا چل رہا تھا، اب عیسائیوں کے بارے میں آتی ہے، ان کے عہد شکنی یعنی وعدہ خلافی کے بارے میں، کہ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہوں نے بھی اپنے دین کی بنیاد، یعنی بنیادی جو احکام دیے گئے تھے ان کو عیسیٰ علیہ السلام نے،
उनको नजरअंदाज कर दिया इन्होंने, जिसकी वजह से वो गुमराही में मुब्तला हो गए। नेचुरली जब तुम्हारा रसूल तुम्हें बता रहा है ये चीज सही है, अगर तुम उसके पर नहीं चलते हो तो नेचुरली हम गुमराही में चले जाएंगे, हम रास्तों से भटक जाएंगे। जो हमारे लीडर्स हैं, जो हमारे रहनुमा हैं, वो जब गाइड करते हैं तो सही रास्तों की गाइड करते हैं, और सही रास्तों पर अगर हम नहीं चलते तो नेचुरली अपोजिट क्या होगा, हम गुमराह हो जाएंगे, गुमराही में चले जाएंगे। तो यहाँ आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि यहाँ पर हमारा इस क्लास का वक्त खत्म हो चुका है और ये कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट सेशन में, तो तमाम बहनों से यही गुजारिश करूंगी कि ग्रुप में चले जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप में मेरे लिंक डाल रही हूँ, वहीं से आप लोग